साहब से शुरू करना चाहूंगी। अनवर साहब, सवाल तो बहुत हैं, मगर सबसे पहले आज जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है वहां से शुरू करते हैं कि इमरान खान सबको रिहा करने का जो फैसला आया है, आप क्या तवक्को कर रहे थे कि इस तरह का ही फैसला आएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो सुप्रीम कोर्ट ने जो टेकअप किया था ये केस, और टेकअप करने के बाद जो इनिशियल जो उनके ऑब्जर्वेशंस थी, वो ऑब्जर्वेशंस बड़ी वाज़ेह थी और ये कैटेगोरिकली कहा गया था उन ऑब्जर्वेशंस के अंदर कि बयानात लोगों ने दिए। कोर्ट ने बड़े वाज़ेह तौर पर जब ये कह दिया कि ये अनलॉफुल है, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो अनलॉफुल जो है डिक्लेयर करेंगे इसको। ठीक है जी, उन्हें कर दिया। ठीक है, समझना चाहूंगी। आमिर जाज साहब, ये सब चीजें जो बता रहे थे, मतलब कानूनी पहलू बता रहे थे अनवर साहब बड़ी डिटेल में, किस तरह नहीं हो सकता था जो हो गया, ये बात उनको पता है, इनको अनवर साहब को, बाकी सब लोग इस पे बात कर रहे हैं, तो हुकूमत फिर इस तरह की बातें क्यों कर रही है? प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अभी भी इस तरह के मुतालिबात किए जा रहे हैं, प्रेशर कह लें कि दबाव डाला जा रहा है। मरियम नवाज साहबा ने तो चीफ जस्टिस साहब से मुस्ताफी तक होने का मुतालिबा कर दी है। क्या समझ आती है आपको? लेकिन हैरत होनी चाहिए, क्योंकि मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत को एक फेस सेविंग दिया है। इस वक्त जो मुल्क में वॉलेटाइल सिचुएशन थी, जिस तरह से लोगों के जज्बात मुश्तइल थे, खुसूसन आप खैबर पख्तूनख्वा देख लें, पंजाब के कई शहर देख लें, हत्ता कि कराची जैसे शहर में तो लोग बहुत नाराज थे, लोग बहुत बरहम थे। वो समझते थे कि गिरफ्तारी नाजायज है, वो समझते थे कि जो इल्जाम होंगे जरा से वो घरों को जाएंगे दोबारा, और जो हमारे मुल्क में एक महाजराई की बहुत ही खतरनाक कैफियत पैदा हो गई है, उससे निकलने का मौका मिलेगा। लेकिन आप देखें कि हुकूमत का मुझे एक मतलब है एक अफसोस भी हुआ कि जो ख्वाजा आसिफ की जबान थी, मरियम औरंगजेब साहिबा की जबान थी, मरियम नवाज साहिबा तो हमेशा इसे छक्का मारती हैं, फिर तारड़ साहब की भी मैं कुछ गुफ्तगू सुन रहा था, उस पर आपको हैरत ये होती है कि वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर इल्जामात लगा रहे हैं। ये फौज जो है वो इस मुल्क का इदारा है, और आइडियली तारीखी तौर पे पीटीआई के लोग जो है नजरियाती तौर पे फौज से ज्यादा करीब है, क्योंकि सेंट्रिस्ट पाकिस्तानी है, नेशनलिस्ट पाकिस्तानी है, पेट्रियोटिक हुब्बे वतन पाकिस्तानी, मुहब्बे वतन। उसी तरह फौज को समझना चाहिए कि जनाब जो मुल्क की सबसे मकबूल सियासी जमात है, वो बज़ाहिर वो तस्वुर भी नहीं मेरे ख्याल में करते होंगे, लेकिन वो बड़ा मजबूत मुस्तहकम इदारा है कि जो कोशिश की जा रही है कि फौज अपना दुश्मन समझ ले पीटीआई को, और पीटीआई जो फकत यूसुफ जैसे मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। अच्छा यूसुफ जैसे साहब, ये कल जो गम गुस्से का इजहार किया गया पीटीआई वर्कर्स की जानिब से, सपोर्टर्स की जानिब से, और इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, अहम तनसीबात, और आपके सामने जो कुछ होता रहा, रियासती कुछ ऐसे इदारे और जो अहम जगह हैं वहाँ पर जो लोगों का रिएक्शन आया जो कि काबिल मुज़म्मत है, अफसोसनाक है। तो कल शाह महमूद कुरैशी साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद थे गिरफ्तारी से पहले रात 10 बजे कल, तो मैंने उनसे भी सवाल पूछा था। उन्होंने कहा जी हमारे से ताल्लुक़ नहीं उन लोगों का जिन्होंने इस तरह किया। फिर फ़ौरन उन्होंने ये भी कहा कि अगर उनका ताल्लुक़ पीटीआई से तो गम गुस्से का इजहार किया होगा उन लोगों ने, और मैं हौसला शिकनी करता हूँ। तो ये आपके ही लोग थे जो सब कुछ करते रहे, और आप भी इनकी हौसला शिकनी करते हैं? अंदर जो हम समझते थे कि बिल्कुल आइन और कानून बिल्कुल ख़त्म हो गया है, आज सुप्रीम कोर्ट ने कम से कम एहसास दिलाया, लोगों को इत्मीनान दिलाया कि आइन और कानून की बालादस्ती अभी भी कायम हो सकती है और कायम है। देखिए, गवर्नमेंट ने तो पूरी कोशिश की। गवर्नमेंट कभी ऐसा नहीं करती है कि वो इस तरह के हालात पैदा कर ले। ये जो हालात पैदा किए गए, ये जानबूझकर पैदा किए गए, और हमारा तो एहतजाज शुरू दिन से पूरा मन था। हमारे जितने लीडर्स थे वो बार बार कह रहे थे कि हमारा एहतजाज पूरा मन है, और इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ हम एहतजाज कर रहे हैं। इमरान खान की रिहाई के फैसले पर मरियम नवाज की चीफ जस्टिस पर तनकीद। ट्विटर पैगाम में लिखा कि चीफ जस्टिस साहब को कौमी खजाने के 60 अरब हड़प करने वाले से मिलकर बहुत खुशी हुई है। इससे भी ज्यादा खुशी उन्हें उस मुजरिम को रिहा करके हुई है। ये भी लिखा कि मुल्क की अहम तरीन और हसास तनसीबात पर हमलों के सबसे बड़े जिम्मेदार चीफ जस्टिस हैं, जो एक फितने की ढाल बने हुए हैं और मुल्क में लगी आग पर तेल छिड़क रहे हैं। सर, 9 मई को इमरान खान को गिरफ्तार किया गया था, और आज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से हुक्म जारी किया गया है कि इमरान खान को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। क्या कहेंगे आप इस पर? वो तो जाहिर है रिहाई होना था। अगर थोड़ा ठंडे दिल से सोचते, हमेशा जरूरत होती है ठंडे दिल से सोचने की और ये समझने की जिंदगी के हकायक को
کوئی کائنات میں کسی نے تصور ہی نہیں کیا تھا کہ اتنی فضیلت کا آدمی پیدا ہو سکتا ہے جیسے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے. پتھر ان کو مارے بازاری لوڈوں نے اور ایڑیوں خون بہتا ہوا ایڑیوں پہ جا کے جم گیا. تو پھر کیا ہوا؟ انہوں نے کیا ان کے لیے دعا کی؟ یہ نہیں تو ان کی آنے والی نسلیں سدھر جائیں گی. حالانکہ انہیں تو اجازت دے دی گئی تھی کہ اس آبادی کو ملیامیٹی کر دیا جائے. بات یہ ہے کہ حکومت کا تو کاظمی صاحب نے بالکل ٹھیک کہا، اور میں اس میں اضافہ کرتا ہوں کہ آپ جو مرضی کر لیں، وہ ڈٹرمنٹ ہیں کہ عمران خان کو روکنا ہے. وہ یہ گروہ کر ہی نہیں سکے مینٹلی، حکومت بھی اسٹیبلشمنٹ بھی. یہ ضیاء الحق کے دور میں رہ رہے ہیں، اور بھائی ضیاء الحق کے دور میں ایک تو یہ سوشل میڈیا اور یہ آزاد ٹی وی چینل نہیں تھے، قوم کا یہ انداز فکر نہیں تھا، یہ طاقتور مڈل کلاس نہیں تھی، فعال طبقات کا انداز فکر یہ نہیں تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ بھٹو صاحب کے خلاف اتنی مزاحمت تھی خود عوام کی اکثریت میں، یعنی اگر وہ الیکشن لڑتے تو اکثریت لے سکتے تھے، لیکن ایکومولیٹیولی انہوں نے اپنے مخالفین کے ساتھ جو سلوک کیا تھا، تعداد بھی ان کی زیادہ تھی. تو وہ اس وقت ہو سکتا تھا، اب نہیں ہو سکتا. اب مشرف صاحب جو ہے وہ آ گئے تو وہ لوگ بیزار تھے. 70% لوگ گیلپ کے سروے کے مطابق انہوں نے ماشاء اللہ کی حمایت کی تھی، 20% نے مخالفت کی تھی، 10% غیر جانبدار تھے. اب جتنے سروے ہوئے ہیں، کیا یہ لوگ اندھے ہو جاتے ہیں؟ ان کی عقل ان سے چھین لی جاتی ہے. ان کو نظر نہیں آ رہا اس کے 60 سے 70% ووٹ ہیں عمران خان کے، اور مینوپولیشن کی صلاحیت اتنی ہے ان کی کہ 55% کر لیں گے، اور 48% پہ 2/3 میجورٹی ہو جاتی ہے. کراچی اس کے ساتھ ہے، 10% آبادی اس کی ہے، اور پنجاب کی 56% آبادی ہے، اور 20% اس کی ہے اپنا پختونخوا کی. اور پاکٹس ہیں سندھ میں بھی جہاں اردو اسپیکنگ آبادی ہے. تو وہ مجھے بلایا گیا تھا، کوئی بہت سینئر آدمی نے نہیں لیکن ایک ذمہ دار آدمی نے 2 مہینے پہلے بلایا. میں نے کہا بات کریں خان صاحب سے. انہوں نے کہا وہ سنتے نہیں ہیں. میں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کو حکومت چاہیے اور وہ سنے نہیں. آپ نے کس کو بھیجا؟ یہ پہلی بات ہے. اس نے کیا کہا؟ یہ دوسری بات ہے. جب آپ سیریس ہوں گے تو مجھ سے پوچھ لیجئے گا، اور مجھ سے بہتر لوگ بھی ہیں بتانے والے. دیکھیے کوئی پاکستان کے پاس راستہ نہیں ہے مفاہمت کے سوا. چینی آگے آپ کی سرزمین پہ کہہ گئے، ہر سمجھدار آدمی یہ بات جانتا ہے. نواز شریف کو خاندان کو بھی یہیں رہنا ہے، نہیں رہنا بھی ہے تو ان کے حامیوں کو یہیں رہنا ہے. زرداری صاحب کو یہیں رہنا ہے، وہ نہیں رہیں گے تو ان کے حامی یہیں رہیں گے. بھٹو کے ماننے والے یہیں. ANP کے ووٹر چاہے کم ہوں، جماعت اسلامی کے، جمعیت علماء اسلام کے جو ووٹ ہیں انٹیکٹ ہیں اور ہمیشہ انٹیکٹ رہتے ہیں. تھوڑا فلکچویشن ہوتی رہتی ہے، کچھ اس میں شکست و رخت، مگر انہیں یہیں رہنا ہے. تمام مذہبی مکاتب فکر کو یہیں رہنا ہے، تمام لسانی گروہوں کو یہی رہنا ہے. بلوچستان میں آپ نے تجربے کر کے دیکھ لیا، اتنی بٹرنس ہو گئی کہ اب آپ صاف بات بھی کرتے ہیں، انصاف بھی کرنا چاہتے ہیں. جنرل کیانی کے دور سے وہاں ایک بہتری کا عمل شروع ہوا، جنرل ناصر نے وہاں کمال کر دی وہاں نرمی کی. اور لیکن لوگ اعتبار میں نہیں مل سکتا آپ سے. آپ مسلمانوں کے نمایاں، مسلمان کسی کو کانگریس میں کوئی کام نہیں ہے. آپ اپنا کانگریس سے الگ ہو جائیں تو میں آپ سے ملوں گا. بہت سخت ہے ڈسپلن کے معاملے میں، لیکن ایک لفظ ناشائستہ کبھی ان کی زبان سے نکلا؟ بھائی آپ جو ہیں، فتح آپ کی مقدر ہے، وہ وقت تو گزرنا ہوتا ہے. وقت کسی کے قید میں ہے، یہ تو اللہ جانتا ہے کہ کب اپنا جو ہے کوئی آدمی منزل پہ پہنچے گا، کوئی جماعت اپنی منزل پہ پہنچے گی. تو قرآن مجید کا تو مطالبہ ہے کہ بھائی اللہ کی تقدیر پر راضی رہو. جس چیز کو تم اپنے لیے اچھا سمجھتے ہو اس میں شر چھپا ہوتا ہے. جس سے تمہیں کراہت ہوتی ہے اس میں